रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो सच सुनने वाले और सच बोलने वाले को पसंद फरमाता है। इंसाफ, तलीम, खुशहाली, ये पैगाम है डॉक्टर यूसुफ काज़मी का। और ये पैगाम तो हमें 75 साल में हर सियासतदान का होना चाहिए था, लेकिन यहाँ सियासत हुई है तो मफाद की सियासत हुई है, यहाँ सियासत हुई है तो अपने कारोबार की सियासत हुई है। लेकिन आज हमें कोई मर्द मज़ाहर मिला है जिसने अवाम की बात की है, जिसने गरीब की बात की है, जिसने ज़रूरतमंद की बात की है। आज मैं बड़ी तफसील से बात करना चाह रहा हूँ कि ये वलीद अब्बास है, वलीद बुहारी, जिसने खैबर पख्तूनख्वा में पिंजरा फाइट में चारों सूबों से शामिल खिलाड़ियों को चित करके गोल्ड मेडल हासिल किया। और ये मेरी तहसील मरीदके के लिए फ़ख्र की बात है। लेकिन मुझे इस चीज़ की परेशानी हुई कि इसे 8-10 दिन हो गए हैं। मरीदके की 10 लाख आबादी और 3 लाख MP और MNA का उम्मीदवार है, लेकिन जो मरीदके का फ़ख्र है वो किसी को दिखाई नहीं दिया। क्यों नहीं दिखाई दिया? क्योंकि यहाँ से बच्चे से इन्हें मफाद कोई नहीं है। ये सिर्फ चौधरियों को अपना बनाते हैं, ये पाए ख़रीदते हैं, ये बड़े लोग ख़रीदते हैं। लेकिन मुझे आज ये खुशी भी हुई है कि मैं 40 किलोमीटर सफ़र तय करके लाहौर सीधा ऐवान मीर आ गया हूँ, जहाँ हमारा प्रोटोकॉल के साथ इस्तकबाल किया गया है और इस बच्चे को इज़्ज़त दी गई है। आज डॉक्टर साहब ने दिल जीते हैं, मेरा दिल जीता है और मेरे शहर के लोगों के दिल जीते हैं। आए इनसे बात करते हैं और इनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और इनसे ये उम्मीद और बल्कि यकीन लगाएंगे कि आने वाले वक्त में किसी वलीद को इग्नोर ना किया जाए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम जनाब, बहुत शुक्रिया जी, आप तशरीफ़ लाए और ख़ुसूसन हमारे हीरो को साथ लेके। मेरी ये दिल की ख्वाहिश थी, मैंने इसलिए दावत ख़ास दी थी कि ये हमारे पास आएँ और हमारे तमाम नौजवान देखें कि एक बच्चा जो फर्स्ट आया है पिंजरा फाइट में 4 सूबों में से, उसको कितनी इज़्ज़त और कितने प्यार से इतना बड़ा इज्तिमा करके आज मेरा दिल खुश हुआ है कि हमने एक हीरो को अपनी तहसील मरीदके के क्या पंजाब के बल्कि पाकिस्तान के हीरो को आज ऐवान अमीर में बुला के ये मेरे दिल को ठंडक हुई है कि अल्लाह पाक इस बच्चे को मज़ीद तरक्की दे और हमारी कौम के बाकी बच्चे भी इसके नक्शे कदम पर चले। डॉक्टर साहब ये भी मैं जानना चाहूँगा कि 3 लाख MP MNA के उम्मीदवार होंगे, हर घर से एक MNA MPA का उम्मीदवार है, लेकिन जो रोशन मुस्तकबिल है, जो हमारा फ्यूचर है, जो कुछ करते हैं, जो हमारे हीरो हैं, इन लोगों को वो बच्चे नज़र क्यों नहीं आते? देखिए मियाँ साहब, आप तो माशाल्लाह खुद बड़े हाईली क्वालिफाइड प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हैं हमारे इलाके के। मैं आपको हमेशा ये बात कहता हूँ कि जैसे तालीम, इंसाफ, खुशहाली का नारा हमने लगाया, हमें नज़र आ गया कि तालीम, इंसाफ, अमन के बगैर किसी मुआशरे में तरक्की नहीं हो सकती। इसी तरह जहाँ कोई माजूरों की बात होती है, किसी गरीब मजदूर की बात होती है, किसी बाजू कटे बंदे की बात होती है, किसी की टांगे काम नहीं कर रही, कोई हमारा बच्चा टैलेंट अपना शो करता है, कोई हीरोइक काम करता है, कोई हीरोइक डीड्स करता है, कोई इसके लिए कोई बंदे को बेलौस अल्लाह की राह के लिए अपनी नौजवान नस्लों को कोई रास्ता दिखाने के लिए, कोई रोशनी दिखाने के लिए भी कुछ काम करने चाहिए। तो सिर्फ अपने पेट की हद तक देखना और मुझे MNA बना दो, अब्बा जी मैनू MPA बना दो, ये बात ठीक नहीं है। ये कोई इस तरह का काम नहीं है, ये तो एक स्टाइल ऑफ लाइफ है, खिदमत खलक का तरीका है। हमें सोचना चाहिए कि हम अपने मुआशरे को, अपने नौजवानों को आगे कैसे ला सकते हैं। तो वो यही तरीका है ना, जैसे ये बच्चे का हमें पता चला वलीद बुखारी का कि ये माशाल्लाह इतना बड़ा एजाज़ हासिल करके आया है। तो मैं आज देखेंगे हमारे यहाँ पे दर्जनों सैकड़ों नौजवान और बुजुर्ग बैठे हुए हैं, ये आप भी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, आप भी इसको वायरल करें, हमारे बाकी नौजवानों को पता चले कि हम तालीम में, हम फाइटिंग में, हम रेसलिंग में, हम वेट लिफ्टिंग में, हम फुटबॉल में, हॉकी में क्या हो रहा है। पूरी की पूरी हमारी स्पोर्ट्स की जो एक चेन है वो ख़त्म हो रही है मुल्क में। ना हॉकी में कोई इजाफा हो रहा है, ना क्रिकेट में हो रहा है, ना कबड्डी में हो रहा है, ना रेसलिंग में हो रहा है। ये सिर्फ मुखय्यर हजरात और लीडरों की अदम तवज्जोही की वजह से हो रहा है। अगर हम सही तवज्जो करें तो हमारे नौजवानों में भी ये टैलेंट बहुत ज़्यादा है। डॉक्टर साहब की मसरूफियत की वजह से मैं बात को मुख्तसर करूँगा। यहाँ मेरे साथ रुनिशा बहारी साहब भी हैं, जो वलीद बहारी के वालिद साहब हैं। आइए उनसे बात करते हैं कि बच्चे को यहाँ तक पहुँचाने में उन्होंने कितनी मदद की। और जो मैं अक्सर बात करता हूँ, बार-बार बात करता हूँ कि मरीदके के 3 लाख MP और जो MNA हैं, उन्होंने किस हद तक हेल्प की है? जी डॉक्टर साहब। जी बहुत शुक्रिया मियाँ साहब। वलीद बुखारी मेरा 8 साल का बेटा है
اور اس کو تقریباً 4 سال کی عمر سے ہی میں نے مارشل آرٹ میں، یعنی دنیا کی خطرناک ترین جو گیم ہے اس میں، کیونکہ میں خود پاکستان کا پلیئر رہ چکا ہوں مارشل آرٹ میں، لیکن اس وقت پذیرائی نہیں ملتی تھی۔ اب میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ماشاءاللہ ولید بخاری کی عمر میں خطرناک فائٹ میں کوئی نہیں آتا، لیکن آج کل لوگ آ رہے ہیں۔ لیکن یہ بات کریں گے ہم پاکستان گورنمنٹ کے حوالے سے، پاکستان گورنمنٹ بھی توجہ نہیں دے رہی۔ متعلقہ اگر رہی بات ہیلپ کی کہ مریدکے کے لوگوں نے یا MP MNA نے کتنی توجہ دی ہے، میں شکر گزار ہوں ڈاکٹر یوسف کاظمی صاحب کا، جنہوں نے یہ بڑے دور اندیش ہیں اور بڑی باریکی نظر سے دیکھتے ہیں، اور جیسے کہ انہوں نے تعلیم کی بات کی اور نوجوانوں کی بات کی، آنے والی نسلوں کی بات کی کہ آج اگر ہم کچھ کر جائیں گے تو ہمارے آنے والی نسلیں جو سی ہیں وہ سدھر جائیں گی۔ ابھی تک میرے مرید کے میں کسی نے مجھے نہ تو بلایا، اور رہی بات ہیلپ کی، ہیلپ بھی کسی نے کی، اور ولید بخاری کے اوپر میں مسلسل اپنی جیب سے خرچہ کر رہا ہوں، اور اس کا انشاءاللہ انٹرنیشنل لیول پہ میں جو ہے اس کو لے کر جاؤں۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر یوسف کاظمی نے تو تاریخ رقم کر دی ہے نا، مریدکے کی 10 لاکھ آبادی میں کسی نے توجہ نہیں دی، لیکن ڈاکٹر صاحب کا کن الفاظ میں آپ شکریہ ادا کریں؟ جی وہ تو الفاظ ایسے نہیں ہیں کہ جو میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں، صرف میں اتنا کہوں گا کہ ڈاکٹر یوسف کاظمی ہمارے انسپریشن ہیں، ہم ان سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں۔ میں ڈاکٹر صاحب سے جاتے جاتے صرف ایک گزارش کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب سے کہ کیوں نہ کوئی ایسی تنظیم بنائی جائے، کوئی ایسی فیچر قائم کیا جائے کہ جہاں نوجوان کوئی بھی اگر قرآت میں، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم میں، تقریروں میں یا کھیل میں یا سائنس یا ٹیکنالوجی میں کوئی پروجیکٹ بنتا ہے تو اسے ہائی لائٹ کیا جائے، اس کو منزل تک پہنچایا جائے۔ سر ایسا کیوں نہیں کوئی پلیٹ فارم مقرر کیا جا رہا کہ یہ بچے ضائع نہ ہوں، ولید نیشنل لیول تک نہیں انٹرنیشنل لیول تک جائے، اور اس کے والدین کو پتہ ہو کہ ہمارے پیچھے کچھ ہے، کہ یہ میرا ولید انٹرنیشنل لیول تک پاکستان کی ہیلپ کرے گا۔ ایسا پلیٹ فارم کب ہمیں ملے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں آپ کا بہت اچھا آئیڈیا ہے اور یہ چیزیں میرے ذہن میں چلتی رہتی ہیں۔ انشاءاللہ میں بہت جلد کم از کم اپنی جو کانسٹیچوئنسی ہے حلقہ 113 جو ہمارا MNA کا ہے، اس کے لیول پہ ضرور ایسی تنظیم بناؤں گا جو ایک تو تعلیم، انصاف، خوشحالی کے لیے کام کرے، دوسرا جہاں بھی کوئی بھی ہمارا بزرگ، جوان، طالب علم، نوجوان، کوئی پولیس، کوئی آرمی کا کوئی بھی کسی بھی کیٹیگری میں کوئی جو ہمارے دوست ہیں وہ اس میں کوئی اعلیٰ کارنامہ انجام دیتے ہیں یا کوئی قومی خدمت انجام دیتے ہیں یا کوئی ہیرو والا کام کرتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم اس کے لیے انعام و کرام، حوصلہ افزائی، انکرجمنٹ، یہ فورم میں بہت جلد بنا رہا ہوں پورے اپنے حلقے میں، اور انشاءاللہ ہم اپنے کسی ہیرو کو، کسی ذہین فتیم طالب علم کو، کسی نوجوان کو جو اعلیٰ اور مثبت کارکردگی دکھاتا ہے، ہم ان کو اگنور نہیں ہونے دیں گے، ہم ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے، مالی طور پہ، اخلاقی طور پہ، قومی طور پہ۔ تھینک یو ویری مچ۔ میں ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی عوام سے اور دیکھنے والوں سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ ووٹ ڈالتے وقت بریانی کی پلیٹ کو بھول جائیں، ووٹ ڈالتے وقت اپنی برادری کو بھول جائیں، اور ایسے شخص کو ووٹ دیں جو آپ کا اور آپ کے بچوں کے مستقبل کا خیال کر سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ میاں کرم لائی، اسٹار ایشیا نیوز، مریدکے۔